बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 3 प्लस। मैं असद चौधरी हूँ। वसीम मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बड़े अहम मामलात हैं। ख़ास तौर पे यूरोपीय यूनियन ने GSP+ के हवाले से एक वफद अ, आया हुआ था पाकिस्तान में, और हमने बताया था कि कैसे एक मखसूस केस को लेके साजिश की जा रही है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। लेकिन साथ ही हमने आपको ये बताया था कि 27 ऐसे कन्वेंशंस हैं जिसके ऊपर पाकिस्तान ने अमल दरामद यकीनी बनाना है, जिसके बाद जाके पाकिस्तान को GSP+ स्टेटस जो है वो कायम रहता है, जिसके एवज पाकिस्तान अरबों डॉलर्स जो हैं उसकी पाकिस्तान से बाहर एक्सपोर्ट्स जो है वो करने के काबिल रहता है। एक तो इस हवाले से भी बात करेंगे, इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर के हवाले से भी एक अपडेट शेयर करेंगे। हमारे कोलीग हैं, बड़े ज़बरदस्त रिपोर्टर हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कवर करते हैं, फैसल अब्बास खर साहब। फैसल अब्बास खर जो हैं, उनके ऊपर पंजाब पुलिस ने FIR दी है। एक पुरानी 2024 के FIR के अंदर उनको नामजद किया है। उसके हवाले से भी ज़रा बात करेंगे, और साथ ही वसीम मलिक साहब मेरा ख्याल है सुहेल अफरीदी साहब के हवाले से भी बताएंगे। उन्होंने स्वात का एक दौरा किया है, और काफ़ी दिनों के बाद उनकी थोड़ी सी अग्रेशन जो है हमें देखने को मिला है, और बड़ी सख्त किस्म की उन्होंने आज बातें की हैं। तो वसीम, मेरा ख्याल है कि हम पहले जो GSP+ स्टेटस की स्टोरी हमने की थी, आपने एक केस बताया था, एक फोर्स कन्वर्जन का इल्ज़ाम लगाया गया था। उस बच्ची ने ये कहा कि मैंने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया है और शादी की है। वो लड़के के साथ जो है वो गई भी, अदालत के सामने ये सारी चीज़ें उसने रखी थी। तो इस हवाले से भी और ओवरऑल भी कौन से ऐसे मामलात हैं जिसके ऊपर पाकिस्तान के इक़दामात को सराहा गया है, और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे उन्होंने पाकिस्तान पे को ना सिर्फ ये कि तनकीद का निशाना बनाया है, बल्कि GSP+ स्टेटस जो है उसके ऊपर ख़तरे की घंटी जो है वो बज रही है। असद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में आपकी इजाज़त से हमने गुज़श्ता रोज़ कश्मीर के हवाले से एक अच्छी खबर दी थी। अब उस पर कुछ मुतज़ाद इतलात सामने आ रही हैं। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के उमर नज़ीर कश्मीरी साहब ने फील्ड मार्शल को एट्रीब्यूट करके एक दावा किया था। अब उसकी तरदीद जो है वो सामने आई है। वो एग्जैक्टली क्या कहानी है वो भी हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि इंतहाई हसास मामला है। मैंने इंट्रो में बताया कि हम आज़ाद कश्मीर पे हाँ, बात। वो आप बात जी। करेंगे। अच्छा, उससे पहले जैसे आपने कहा, चूँकि हम यूरोपीय यूनियन की इस करारदाद पे जो कि उस दिन पेश हुई थी, उस पर हमने बड़ी मुफस्सल अंदाज में गुफ्तगू की, जहाँ उनकी बदनीयती का उनसर शामिल था, उसको हमने एक्सपोज़ किया। मैं खुद चूँकि कमरा अदालत में मौजूद था, तो मुझे एक एज हासिल था कि मैं उस केस को ज़्यादा लिंक कर सकता था हक़ाइक़ तक पहुँचने के लिए। लेकिन जिन ख़दशात का इज़हार हमने किया था, और मैंने आपको बताया था कि उनके वफ़ूद जो हैं वो यहाँ आते रहते हैं, वो वाच डॉग का किरदार अदा करते रहते हैं, वो पाकिस्तानी हुकाम से राब्ते में रहते हैं। तो जो सबसे रेलेवेंट उनका इस हवाले से मिनिस्ट्री है, वो एक तो इंसानी हकूक़ और दूसरा कानून और इंसाफ़। और फिर दोनों मिनिस्ट्रीज़ जो हैं वो इस वक्त आज़म नज़ीर तारड़ साहब के पास हैं। तो हमें भी गाहे बगाए उस हवाले से इत्तलात मिलती रहती थी, तो उन्होंने अपने कंसर्न्स का इज़हार किया था। बहरहाल आज हुआ ये है कि जॉइंट स्टाफ वर्किंग डॉक्यूमेंट जो है वो उन्होंने रिलीज़ किया है। जिन जिन ममालिक को GSP+ स्टेटस का वो हिस्सा बनाते हैं, उनके हवाले से है। और उसमें फिर पाकिस्तान के पायदार तरक्की और गुड गवर्नेंस के लिए जो यूरोपीय यूनियन की खसूसी तरगीबी इंतज़ामात हैं, उनका उन्होंने जायज़ा लिया है। ये अहाता जो है, जो रिपोर्ट आज हम हम्म। ऑडियंस के सामने रखने जा रहे हैं, ये ज़हन नशीन रखनी है कि ये 2 सालों की है, साल 2023 से साल 2025 तक। अभी 25-26 का डाटा जो है वो नहीं आया। ठीक। तो सबसे पहले हम ज़रा डिस्कस कर लेते हैं कि एग्जैक्टली उन्होंने अपनी रिपोर्ट में क्या कहा है। वैसे तो ये 25 सफ़ात पर मबनी एक मुफस्सल रिपोर्ट है, और मैं चाहूँगा कि हम इस पर गाये बगाए बात इसलिए करें कि ये बराह रास्त हमारी मुल्क के जो सबसे एक बड़े मसलों में से एक मसला मईशत है, और उसमें फिर 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के नतीजे में आने वाली हुकूमतें हैं, वो किस तरह से इस GSP+ स्टेटस को अपने इक़दामात की वजह से ख़तरे में डाल रही हैं। तो आज हम क्विकली ज़रा 2 मौज़ूआत पे बात करते हैं, जो कि एक एग्जैक्टिव समरी है कि उन्होंने किन ऐसी चीज़ों पर इत्मीनान का इज़हार किया। सबसे पहले वो कहते हैं कि इंसानी हकूक़ के लिए कानून साज़ी हो रही है, अक़लियतों के लिए कौमी कमीशन बनाने की कानून साज़ी की गई है, तशद्दुद के ख़िलाफ़ एक्ट की कवानीन की मंजूरी हुई है, और इस्लामाबाद के घरेलू तशद्दुद के बिल की मंजूरी हुई है। ये मस्बत इक़दाम इसे करार दिया गया है। साथ ये भी लिखा गया है कि सज़ाए मौत के दायरा कार में कमी की गई है, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो एग्जीक्यूट नहीं कर रहा है इस वक्त डेथ सेंटेंसेस को। इस पर भी हम पहले बात कर चुके हैं। और फिर उन्होंने कहा है कि अमलन फांसियों पर आयद आर्जी पाबंदी का तसलसल बरकरार है। अच्छा, इस पे भी अभी तक बाज़ाब्ता तौर पर अलल ऐलान पाकिस्तान ने फांसियों की सज़ाओं पर पाबंदी नहीं लगाई, और इस हवाले से 2 चीज़ें मद्देनज़र रखना ज़रूरी हैं। एक तो फ़ौजी अदालतों से जो लोग सज़ा ऐसी पाते हैं, या फिर इंसदाद दहशत गर्दी अदालत से कुछ ऐसे पाते हैं, या फिर माजी करीब में हमें 2 रेप के ऐसे केसेस मिले
جہاں پر ایگزیکیوشن ہوئی تھی. ادروائز عدالتیں روزانہ کی بنیاد پر سزائیں سنا رہی ہیں, ان پہ ایگزیکیوشن نہیں ہو رہی, اور یہ ایک غیر اعلانیہ پابندی ہے. تو انہوں نے بھی اس کو لکھا کہ عارضی پابندیوں کا یہ ایک تسلسل برقرار ہے. پھر وہ لکھتے ہیں کہ ازدواجی عصمت دری یعنی میرٹل ریپ کے معاملے پر پہلی سزا سنائی گئی ہے, اس کو ایک اہم سنگ میل قرار دیا گیا ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ قومی کمیشن برائے انسانی حقوق اور وزارت قانون و انصاف اور وزارت انسانی حقوق کے ساتھ مل کر جو قانون سازی ہے اس کے لیے فعال کردار ادا کیا جا رہا ہے. مزدوروں کے حقوق, چائلڈ لیبر, اس حوالے سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ آلدو کہ چائلڈ لیبر پر بڑی سست روی ہے, بہتری کی مزید گنجائش ہے, لیکن ہم اس کو مثبت کرتے ہیں. اچھا جو صاحب جس چیزوں کو انہوں نے مثبت قرار دیا ہے نا, یہ سب ڈاکومنٹیشن کی حد تک ہے, یہ سب قانون سازی کی حد تک ضرور ہے, لیکن اس پہ اب عمل درآمد کتنا ہو رہا ہے یہ بھی دیکھنا ہے. ٹھیک. تو انہوں نے اپنی رپورٹ میں لکھا ہے کہ یہ صرف دستاویزی معاملات ہیں. اب آتے ہیں ان خدشات کے اظہار پر جو ہم روزانہ کی بنیاد پہ کرتے ہیں, اور جب آپ اور میں بیٹھ کر یہ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کو ہم کھٹکتے ہیں, اور بہت سارے لوگ ہمیں مختلف ٹائٹلز بھی دیتے ہیں جیسے خدا نہ خواستہ ہم کوئی ملک دشمن ہے. اب آپ خود آپ کی اپنی حکومتوں کے اقدامات کی وجہ سے یہ جی ایس پی پلس کیا لکھ رہا ہے, وہ کہتا ہے کہ یورپی یونین کی رپورٹ میں کئی شعبوں میں تنزلی پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہیں, بالخصوص انسانی حقوق کی پامالیاں, یعنی جبری گمشدگیوں اور ماورائے عدالت قتل کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے, اور ان کے ذمہ داروں کا کوئی احتساب نہیں ہے. مجھے بتائیے یہ ذرا, ماورائے عدالت قتل آج کل کہاں پہ ہو رہے ہیں, زیادہ آوازیں کہاں سے اٹھ رہی ہیں؟ پنجاب سے. یہ مریم سرکار کا کارنامہ ہے, اور اس پر اب اس بڑی سنجیدگی سے, یعنی بے لگام چھوڑا ہوا ہے سی سی ڈی کو. ظاہر ہے ایسے ایسے واقعات سامنے آتے ہیں کہ بندہ سر پکڑ کے بیٹھ یعنی جاتا ہے. انہوں نے اس کو ایجنڈا نمبر 1 لکھا ہے, اور یہ 2023 سے 25 ہے, ابھی 25 جی. اور 26 یہ رپورٹ نہیں آئی. اچھا پھر انہوں نے مزید لکھا ہے کہ آزادی اظہار رائے پر قدغنیں لگائی جا رہی ہیں, سائبر کرائم, انسداد دہشت گردی, اور ساتھ انہوں نے توہین رسالت کے قوانین کے حوالے سے بھی ذکر کیا, اور وہ کہتے ہیں کہ جس پر کچھ ایسی ترامیم ہوئی ہیں جن کے مبہم ہونے کی وجہ سے صحافیوں, انسانی حقوق کے کارکنوں, اقلیتوں کے خلاف اس قانون کو استعمال کیا گیا ہے. پھر وہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کا ذکر کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے آئینی ترمیم جو ہے اس پر خاصی سخت تنقید کی گئی ہے جو صاحب, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ آئینی ترامیم جو ہیں وہ عدلیہ کے لیے آزادی کا باعث بننے کی بجائے اسے مزید کمزور کر رہی ہیں. اچھا, یہ یورپی یونین نے اپنی رپورٹ میں لکھا ہے کہ 26ویں اور 27ویں ترمیم جو ہے اس نے, جی ہاں, عدلیہ کی آزادی اس کو متاثر کیا ہے بہت بڑی حد تک. پھر وہ لکھتے ہیں کہ قوانین کے نفاذ میں کمزوری ہے, زیادہ تر پیش رفت محض کاغذی یا قانونی نوعیت کی ہے, جیسے میں نے اوپر ذکر کیا. پھر وہ لکھتے ہیں کہ زمین پر جو قانون کی عملداری ہے وہ انتہائی کمزور ہے. پھر اگین انہوں نے جو ایک اور یہاں پر سوال کیا, وہ کہتے ہیں کہ چائلڈ لیبر کی شرح میں کمی تو ہے لیکن یہ بڑی سست ہے, اس کو ٹھیک ہے. مزید اچھا, میرے بڑھانے کی دماغ میں ضرورت یہ ہے. آ رہا تھا کہ 26ویں ترمیم جو ہے وہ پچھلے سال ہوئی, تو یہ رپورٹ 25 کی ہے, اس کا حوالہ اللہ جانے انہوں نے کیسے دیکھیں دیا. 24-25 کی ہے, 26ویں آئینی ترمیم تو 25 میں غالباً ہو گئی تھی, 2025 میں 26ویں آئینی ترمیم میرے خیال میں ہو گئی ہم تھی. نے اصل میں بتایا کہ 23 اور 23 سے 25 ہے. 23-24, 24-25 ٹھیک, 2 سال ہے نا, ٹھیک. تو میرے خیال میں یہ 25 میں آئینی فائن. ترمیم جو ہے وہ ہو گئی تھی اکتوبر میں. تو بہرحال انہوں نے لکھا ہے باضابطہ طور پر کہ آئین میں ایسی ترامیم کی گئی ہیں جو عدلیہ کی آزادی کو سبوتاژ کرتی ہے. تو اس میں obvious ہے ریسنٹلی اب 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم ہے, ابھی ان کی اگلے 2 سال کی آنی ہے. اچھا, یہاں پر اب ایک اور سوال ہے کہ بہت سارے لوگ نے اس کو کنفیوز کرتے ہیں. پہلے بھی اس دن ہم نے آپ کو بتایا تھا, اب انہوں نے ایک تو اپنے قوانین کو جو سب ریوائیو کیا, اور وہ لکھتے ہیں کہ جنوری 2027 سے ہم کن کو جی ایس پی پلس سٹیٹس برقرار رکھیں گے ان کا فیصلہ ہمارے نئے قوانین اور یہ جو ہمارے واچ ڈاگ کا کردار ہے اس کے اوپر ہم دیں گے. فی الحال پاکستان کے پاس جی ایس پی پلس سٹیٹس برقرار ہے. اب انہوں نے اپنی اس رپورٹ میں لکھا ہے کہ پاکستان اس اسکیم کا سب سے بڑا فائدہ اٹھانے والا ملک ہے, اور یعنی جی ایس پی پلس سٹیٹس سے سب سے زیادہ فائدہ اٹھانے والا ملک پاکستان ہے. اسے اربوں یورو کی کسٹم ڈیوٹی میں چھوٹ مل رہی ہے, اور ساتھ وہ خبردار بھی کر رہے ہیں کہ 2027 سے لاگو ہونے والے یورپی یونین کے نئے پہلے سے سخت جی ایس پی قوانین کے تحت پاکستان کی اہلیت اس بات سے مشروط ہوگی کہ وہ مذکورہ بالا تشویشناک مسائل پر قابو پائے. 23-24, 24-25 یہ وہاں کی رپورٹ ہے. ہم نے اس کے بعد کسی حوالے سے کوئی قابو پانے کی کوشش کی یا اپنے اقدامات جو انہیں درست کرنے کی کوشش کی, مجھے تو ایسا نظر نہیں آیا. تو یہ ایک صورتحال ہے. اچھا, اس میں امپورٹنٹ یہ ہے, اس دن میں نے فگرز بتائے تھے کہ 2025 کے اندر ہم نے کتنی ایکسپورٹس کی ہیں, وہ نمبر بڑا تھا. اس میں انہوں نے شاید مینشن بھی کیا ہے کہ جو پچھلے سال تھا 2024 کا سال تھا, اس میں انہوں نے بتایا کہ 7.something بلین یوروز جو ہیں وہ پاکستان ایکسپورٹس کی ہیں یورپی ممالک کے اندر جی ایس پی پلس سٹیٹس کے تحت. اور جب اس پہ بات کی جاتی ہے ان ایشوز کے اوپر
जिसमें उन्होंने बताया कि पाकिस्तान में बड़ी तनाज़ली हुई है, चाहे वो इंसानी हकूक़ से का मामला हो, शफाफ इंतखाबात के हवाले से बात की जाए, मीडिया पर जो कदगदें लगाई जा रही हैं उस हवाले से बात की जाए, या अदालतों के अंदर जो चल रहा है, जो नई लेजिस्लेशंस हैं उसके ऊपर बात की जाए, तो ये बहुत सारी रियासती जो मशीनरी है उसको ये पसंद नहीं आती। सहाफ़ी क्यों बात कर रहे होते हैं वो आपके सामने है कि जब बिलियंस ऑफ डॉलर जो हैं वो पाकिस्तान एक्सपोर्ट कर रहा है, उसके तहत वो ख़तरे में है। और हमने उस दिन कैटेगोरिकली बताया था कि कैसे वो सनतें जो हैं जिससे आम आदमी वाबस्ता है, यानी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ जो बहुत छोटे लेवल के ऊपर लोग चीज़ें कर रहे हैं, तैयार कर रहे हैं, वो एक्सपोर्ट होती हैं। आम आदमी की ज़िंदगी, आम मज़दूर की ज़िंदगी जो है उसमें उसको बेहतर बनाने में कितना रोल है इस जीएसपी प्लस स्टेटस का? इसीलिए मैं आपको कह रहा था कि इस पे मेरा ये ख्याल है आप लोगों की मुशावरत से, क्योंकि उन्होंने ये मैंने आपको एक एग्जैक्टिव समरी उनकी जी पूरी जी रिपोर्ट जी, की इस पे बताई है। तफसील से। उन्होंने पॉलिटिकल स्पेस कितनी है, मुल्क में कवानीन क्या हैं, तो हर मौजू पर बड़ी तफसील से अपने खदशात का इजहार किया है। वो हम गाए बगाए इस पर करते इस पे रहेंगे। करते रहेंगे। इसी से जुड़ा एक मामला है जो आपने इब्तदाइये में भी बताया है, फैसल अब्बास खर साहब। अच्छा, चूँकि मीडिया की आज़ादी की बात इस रिपोर्ट में भी है, मीडिया पर जो कदगनें लगाई जा रही हैं उसको आइडेंटिफाई इन्होंने भी किया है। फैसल अब्बास खर के साथ क्या हुआ है वो तो अभी वसीम मलिक साहब बताएंगे, लेकिन कीपिंग इन माइंड कि हमारे एक कोलीग हैं, हमारे दोस्त हैं रज़ी ताहर साहब, पाकिस्तान में पिछले 2-3-4 साल के अंदर जो वाक़यात होते रहे हैं बिलखसूस सहाफ़ियों से मुतल्लिक, उसमें बड़े पेश रहे हैं रज़ी ताहर साहब। बल्कि इस प्रेस क्लब के अंदर, नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद, जहाँ बैठ के हम आज ये वीडियो कर रहे हैं, यहाँ पे हमने देखा कि प्रोटेस्ट होते रहे और उसको लीड करते थे रज़ी ताहर जो हैं वो अभी भी जेल के अंदर हैं। उनका मुकदमा, उनकी ज़मानत का मामला शायद 1 से 2 दिन में होना है। तो साथ ही यानी इसको ज़रा ज़हन में रखें कि रज़ी ताहर जो साफ़ियों के लिए बेचारा यहाँ पे आके प्रोटेस्ट भी अरेंज करता था, मुतहर्रिक रहा, वो भी जेल के अंदर है। एक अच्छा साफ़ी, एक अच्छा नौजवान जेल के अंदर है। आपको पता है और जी, जमानत मंजूर हुई है 10 लाख मचलकों के एवज। यानी जो गरीब लोग हैं, अब सहाफ़ी है वो रज़ी ताहिर बेचारा, वो 10 लाख रुपए मचलके कहाँ से जमा करवाएगा। अच्छा, ये ज़मानत मंजूर उनकी हो गई है? गुज़श्ता दिनों की ये डेवलपमेंट थी कि ज़मानत मंजूर हो गई है, ओके, फिर ओके। वो पेशरफ्त होती है मचलके और ठीक है, ठीक है, रोबकार, ठीक और है, ओके। उसमें 1-2 दिन का वक्त दरकार होता है। अब फैसल अब्बास खर साहब, चौधरी साहब, जिस टाइम स्पैन की रिपोर्ट के हम जिक्र कर रहे हैं ना, सितम ज़रीफ़ी देखिए कि फैसल अब्बास खर साहब के साथ भी उसी टाइम स्पैन का ये वाक़या है। ठीक। 24 से 26 नवंबर 2024 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के अहकामात के बाद अली अमीन गंडापुर साहब खैबर पख्तूनख्वा से आते हैं, बाकी ममालिक से भी लोग आते हैं, ममालिक कह रहा हूँ पाकिस्तान के शहरों से लोग आते हैं। डी चौक पर 26 नवंबर का सानिया भी बर्पा होता है, वो भी हमने रिपोर्ट किया। उस दौरान 24 तारीख को मियाँ वाली के थाना ईसा खेल में पीटीआई के लोगों के खिलाफ दरख्वास्त दायर होती है, वो कोई मोटरवे इंटरचेंज के इर्द गिर्द। ठीक। अब उसमें कुछ नामालूम लोग छोड़े जाते हैं और फैसल अब्बास खर साहब की फैमिली को मुसलसल गुज़श्ता 2-2.5 सालों से हरासा भी किया जा रहा है उनके गांव में। चूँकि अब इन मामलात में बाज़ औक़ात वो लोग रिपोर्ट नहीं करते, मैंने उनकी इजाज़त से कुछ चीज़ें जो हैं वो मैंने कहा आज ऑडियंस के सामने रख देते हैं। तो उनकी फैमिली को मुसलसल हरासा किया जा रहा था, अच्छा। यानी उनकी आवाज़ बंदी के लिए। वो बेचारा सुबह उठता है, अदालतों में मेरी तरह धक्के खाता है, अपने टीवी चैनल को रिपोर्ट करता है, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे रिपोर्ट करता है। 24 तारीख की जब एफआईआर है ना थाना ईसा खेल की, उसके नामालूम अफराद में अब उसे नामजद कर दिया गया। फैसल खार को 2 साल बाद। फैसल अब्बास खार को 2 साल बाद। फैसल अब्बास खार इस्लामाबाद में थे, वो अपने टीवी चैनल जो कि मेन स्ट्रीम नेशनल चैनल है GTV से उस वक्त मुंसलिक थे, आजकल वो एक और इदारे से हैं। और फिर उन्होंने अपने वो वीडियो सबूत ला के सामने रख दिए कि 24 तारीख को मैं अपने टीवी चैनल की ट्रांसमिशन के लिए वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद के डी चौक से रिपोर्ट कर रहा था। CDR आप निकलवा लें, बाकी चीज़ें आप निकलवा लें, तो एक सहाफ़ी की वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में मौजूदगी है, लेकिन नामजदगी की जा रही है थाना ईसा खेल के एक 24 नवंबर की FIR में। अब मुझे आप एक बात बताएं, अभी हमने जिक्र किया GSP प्लस स्टेटस में ये लिखा जा रहा है, कहा जा रहा है कि जो पिका का कानून है, जो दीगर कवानीन है, वो सहाफ़ियों के खिलाफ इस्तेमाल किए जा रहे हैं, इंसानी हकूक़ के कारकुनों के खिलाफ इस्तेमाल किए जा रहे हैं। उसमें ये लिखा जा रहा है कि इन कवानीन का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। अब वो सहाफ़ी है, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने मज़म्मती करारदाद लिखी, प्रेस क्लब इस्लामाबाद ने करारदाद जारी की, मुख्तलिफ सहाफ़ती तंजीमें उस पर लिख रही हैं। अब वो अदालत में भी जाएगा तो शायद उसकी बात सुनी जाए, अल्लाह करे, हम उम्मीद ज़ाहिर करते हैं। लेकिन वो सहाफ़ी था,
ہم دعا کرتے ہیں ہم دعا کرتے ہیں. وہ صحافی تھا, ایٹ لیسٹ وہ اپنے لیے آواز تو اٹھا سکتا ہے. آپ امیجن کیجئے کہ پنجاب میں دیگر جو اس وقت پنجاب کی عوام ہے وہ کن مسائل کا شکار ہوگی. یہ ایک کلاسک کیس ہے. اور فیصل عباس کھر صاحب کا ایک کیس ان بے شمار کیسز کو ملا کر وجہ یہ بنتی ہے کہ جی ایس پی پلس سٹیٹس آج آپ کے لیے خطرناک تنبیہ کر رہا ہے. تو پھر مجھے بتائیے کہ یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ پاکستان کا بین الاقوامی سطح پر ساکھ کو نقصان نہیں پہنچایا جا رہا؟ یہ کیا پاکستان کے جی ایس پی پلس سٹیٹس کو خطرے میں نہیں ڈالا جا رہا؟ کیا یہ ریاستی مفادات سے کھلواڑ نہیں کیا جا رہا؟ بالکل ایسی ہے. کون کر رہا ہے؟ ان کو ان کے نام سامنے آنے چاہیے. صحافی رپورٹ کرتا ہے تو اس پہ دہشت گردی کی دفعات لگا دیتے ہیں یار آپ. بالکل. یہ بالخصوص فیصل عباس کھر کا معاملہ جس کتنا شرمناک ہے کہ آپ اس کو, وہ چڑی کا بچہ نہیں مارے گا بیچارہ, وہ پولیس اسٹیشن کیا جلائے گا, اور وہ موجود ہے شہر اقتدار ڈی چوک میں, وہاں پہ اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہے, رپورٹنگ کر رہا ہے, وہاں سے اپنے چینل کی ڈیوٹی پہ ہے, اپنے نیوز چینل کی ڈیوٹی پہ ہے, اور اس کو آپ اس ایف آئی آر میں 2 سال کے بعد نامزد کر دیتے ہیں. امید تو یہی ہے کہ اس کا اس میں وسیم صاحب یہ بھی دیکھیں نا, اب کس سے بندہ, پہلے ہوتا تھا ہم اپیل کرتے تھے کہ یار آپ دیکھیے میں تو بطور پاکستانی عطا تارڑ صاحب مہربانی فرمائیں اس پہ. میں سر دیکھیے, ویسے تو وہ صحافیوں کو نوکریاں شوکریاں بھی دے رہے ہیں جن کو نکالا جا رہا ہے, تو ذرا یہ جو صحافی ہیں جو بیچارے تھوڑا سا حکومت کے اگر خلاف بھی بول لیتے ہیں, اگر حکومت کی کوئی ایسی چیزیں آئیڈینٹیفائی کر دیتے ہیں, تو یہ والا کام تو کم از کم نہ کریں. 2 سال پرانے مقدمات کے اندر جہاں پہ وہ ہے ہی نہیں وہاں ان کو نامزد کر دینا, مطلب یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اسد جو صاحب کسی نے نامزد کیا ہوگا, وہ پنجاب پولیس کا ہوگا, جی یا اسے کسی نے احکامات دیے ہوں گے. بالکل. یہ شخص یا اس طرح کے فیصلہ کرنے والے ریاستی مفادات سے کھلواڑ کر رہے ہیں, بالکل. پاکستان کا عالمی سطح پر ساکھ کو نقصان پہنچا رہے ہیں. تو اس شخص کے خلاف تو کارروائی کی ہمیں مطالبہ کرنا چاہیے ہونا چاہیے کہ اس سے زیادہ شرمناک اور غلیظ عمل کوئی اور ہو آج نہیں کل سکتا. حالات پتلے ہیں ہمارے, تو ہم وہ بڑے بڑے مطالبے کرنے کی بجائے اس لیے ہاتھ جوڑ کے ہم نے کہا کہ مہربانی کریں, مطلب صحافیوں کو کام کرنے دیں. چلیں خیر. اچھا, اب کشمیر کے ایشو پہ بات کرتے ہیں, پھر سہیل جی. آفریدی صاحب نے کیا کہا وہ میں آپ کو پوچھتا ہوں. دیکھیے ہم نے گزشتہ روز یہ رپورٹ کیا, اور ہمیں یہ رپورٹ کرتے ہوئے بھی خوشی بھی ہو رہی تھی, اطمینان بھی تھا کہ معاملہ سارٹ آؤٹ ہو گیا. 3-4 ویڈیوز کے اندر تو ہم نے باقاعدہ دعا کر دی ہے نا. جی ہاں, کہ پہلے یہ اعلان کیا جاتا تھا کہ ریاست طاقت سے ان لوگوں سے نپٹے گی, تو مجھے کل لگا کہ طاقت کی بجائے بات چیت کا راستہ جو کھولا گیا, اللہ کرے کہ ابھی بھی وہ ہو. جی. انہوں نے پھر اپنا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے جو لانگ مارچ تھا مظفر آباد, 21 جولائی آخری ڈیڈ لائن دے کر اسے مؤخر کر دیا. بڑی تعداد میں کل وہاں لوگ موجود تھے. عمر نذیر کشمیری صاحب نے کہا کہ ہمارا جو خط ہے جی وہ کسی مہربان نے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب تک پہنچایا ہے. پھر انہوں نے, وہ چیئرمین اوورسیز پاکستان فاؤنڈیشن ہے او پی ایف, سید قمر رضا صاحب, ان کو عاصم منیر صاحب نے اپنا نمائندہ بنا کر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے پاس بھیجا ہے, جس سے اب مذاکرات ہو رہے ہیں. کل یہ رپورٹ ہوا, اب آج اس کے اوپر تردید آ رہی ہے. یہ کیا کہانی ہے؟ جی دیکھیں, یہ جو دعویٰ تھا, یہ دعویٰ کیا تھا عمر نذیر جو کشمیری صاحب, کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے عمر نذیر سرگرم کشمیری رہنما ہیں عمر نذیر کشمیری. انہوں نے یہ جو سید قمر رضا ہیں جو چیئرمین او پی ایف ہے, میرے خیال میں اوورسیز فاؤنڈیشن ہے اس کو دیکھتے ہیں, یہ ان کی ایک پریس ریلیز آئی ہے, اور انہوں نے اس میں لکھا ہے کہ جو بتائی گئی ہیں چیزیں عمر نذیر کشمیری کی طرف سے وہ حقائق کے منافی ہیں, برعکس ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے, یعنی انہوں نے جو آپ نے بتایا نا کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں فیلڈ مارشل کے نمائندے کے طور پہ وہ جی ہاں, آئے, وہ اپنی اس پریس ریلیز میں لکھ رہے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے, مجھے کسی نے نہیں بھیجا, یہ میرا ایک ذاتی انیشیٹو تھا اور میں یہ کام کرتا ہوں. اوورسیز پاکستانی جو ہیں, ظاہر ہے ان کے لیے وہ کام کرتے ہیں, تو وہاں اوورسیز کافی سارے کنسرن ہیں اس معاملے کو لے کر کے. تو انہوں نے پریس ریلیز کے اندر یہ وضاحت دی ہے کہ مجھے کسی یعنی ادارے کی جانب سے یا کسی شخصیت کی جانب سے نہیں بھیجا گیا, یہ خالصتاً یہ میرا فیصلہ تھا اور میں نے جا کے انگیج کیا ہے, اس لیے تاکہ امن آئے. اچھا, جب ہم نے گزشتہ دن رپورٹ بھی کیا اور ان کی بات کو ایٹریبیوٹ کر کے کہا کہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر صاحب کے نمائندے تھے, تو میں اس حوالے سے مطمئن تھا کہ اب شاید مذاکرات بھی ہو جائیں اور بات چیت بھی ہو جائے. جی. لیکن اب اگر تردید آ گئی ہے اور حقیقتاً ایسا ہے تو پھر خدشہ لاکھ ہو گیا ہے. کیونکہ آج تو کچھ ہمارے, میں ان لوگوں کو ویسے آپ اختلاف کر سکتے ہیں, ریاستی کاسا لیس کہتا ہوں, ان کی تردید سے پہلے وہ بھی آئے تھے, اور انہوں نے جو جس طرح سے وہ خبر کم دیتے ہیں دھمکیاں زیادہ دیتے ہیں, آپ کو پتہ ہے, تو انہوں نے جو اس کی تردید کرتے ہوئے الفاظ کے چناؤ کا انتخاب کیا, تو اس میں مجھے وہی دھمکیاں میز لہجہ بھی ان کا نظر آ رہا تھا. بس یہ تو بدقسمتی ہے. میں نے وہ دیکھا ہے ایک وہ
वकील नुमा साफ़ी हैं, तज़िया कार भी हैं, उन्होंने भी ट्वीट किया हुआ था और लैंग्वेज मैं बल्कि उनको कोट ट्वीट करके लिखने लगा था कि सर मतलब आप ये को हुक्म दे रहे हैं, ये प्रेस रिलीज़ जारी कर रहे हैं कोई, या क्या मैं कर रहे इसलिए हैं। कह रहा हूँ कि वो सहाफ़त कम लेकिन धमकियाँ ज़्यादा वसीम देते हैं। मलिक अभी भी मेरा ख़्याल है कि वो किसी का नुमाइंदा बन के गए थे या जैसे भी गए थे, अगर मामला सॉर्ट आउट होने की तरफ बढ़ सकता है, अगर उसके इम्कानात मौजूद हैं, ज़ाहिर है अगर उन्होंने 21 जुलाई तक जो है वो पोस्टपोन किया मुज़फ़्फ़राबाद का मार्च, तो इसका मतलब है कि गुंजाइश है, वो ये एक पॉजिटिव जेस्चर्स है, तो हुकूमत को उनके इस जेस्चर को भलाई के लिए, अच्छे के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। और उम्मीद और दुआ, अगेन दुआ ये देखें, तीसरी दुआ ये आ गई है। ये आपकी उम्मीद भी हुकूमत जी, जहाँ आप लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, जी। तो इस पे मैं आपको शाबाशी दे सकता हूँ। ख़ैर, अब सुहेल ज़ाहिर है अब आफरीदी मैं साहब, क्या कहूँ कि डायरेक्ट मैं वो हुकूमत जो है ना ख़त वहाँ पे, लिखूँ मैं, वो जो जैसे चांदे हो। हुकूमत है वहाँ पे, हाँ। वो क्या तजवीज़ दे रही है कि इस पे ट्रुथ एंड जी, वो कल भी रिकंसिलिएशन हमने कहा कमीशन था कि किसने बनाना है, और आपने शहबाज बनाना है। शरीफ और बिलावल भुट्टो कहते हैं कि इनके मुतालबात 12 जी, नशिस्तों वाले जायज़ हैं, तो फिर क्यों बैठे हैं? ठीक है, ताकत का आप इस्तेमाल आइन क्यों में कोई हुआ है? तरमीम-शरमीम करवाएँ, उसमें लिख दें कि भाईजान कोई मसला है नहीं, तो जो आपने लफ्ज़ सानू कहा ना कि हुकूमत नहीं, मैं वही कह रहा हूँ ना कि अब मैंने पाकिस्तान के कवानीन को मद्देनज़र रखते हुए भी चीज़ें करनी हैं, तो मुझे आइन के अंदर लिख के दे दें कि भाईजान तुसी फलाने ਨੂੰ मुखातब कर लो, तो मैं डायरेक्ट फिर उनको कर लूँगा। ज़ाहिर है मेरे पास तो चलें एक मैं क्या आईनी करूँ, तरमीम असद चौधरी साहब के लिए भी, क्योंकि कर दें हो आप, सकती है, इतनी हो रही हैं तो केड़ा असद मसला चौधरी साहब की भी एक ख्वाहिश है छोटी सी। है। जी। अच्छा, सुहेल आफरीदी साहब, हाँ, सुहेल आप अफरीदी कह साहब रहे जो थे, हैं सुन लेना, आप जी, कह रहे थे कि वो आज फ्रस्ट्रेटेड नजर आए, थोड़ा सा वो गरजे बरसे भी, जी। तो वो तो कहीं मंजर पे भी गायब थे। आज ठीक है वो सवात गए हुए थे, वो अपने सूबे की मामलात तो चला रहे हैं, लेकिन वो जो लोग उनसे उम्मीद जाहिर कर रहे थे वो हुँ, मंजर से गायब थे। अब फिर रिजवान गलज़ई साहब ने कहा कि जुलाई तक का वक्त उनसे लिया गया है जी, या उन्हें बताया गया है, हुँ। अब जुलाई भी ख़त्म होने वाला है, तो ये कहानी क्या चल रही है एग्जैक्टली, उन्होंने अच्छा कहा क्या आज है? आज मेरा ख़्याल है 16 जुलाई है जब हम बात कर रहे हैं। जी हाँ, जी, आज 16 जुलाई है, जब नाज़रीन ये देख रहे होंगे तो उम्मीद है 17 जुलाई जो है वो शुरू हो चुकी होगी। क्योंकि मैं हमारी पोस्ट प्रोडक्शन जो है ना वो थोड़ा सा थोड़ा-सा अभी डिले हो रहा है, बहुत, लेकिन थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा वक्त ले रही है। चीज़ें इंशाल्लाह बेहतर हो जाएँगी, हम कोशिश करेंगे जी चीज़ें बेहतर करें। मैं ना सिर्फ़ वो स्पेसिफ़िक एक चीज़ देखना चाह रहा था। एनीवेज़ अब मुद्दा ये था कि इमरान खान को लेकर के, इस सारे मामले को लेकर के जब पीटीआई के लोगों से बात होती थी या कुछ हमारे कोलीग्स जब उनसे पूछते थे, मुख्तलिफ रिपोर्टर्स जब राब्ता करते थे, तो वो कहते थे कि यार हैं चीज़ें। वो जिस स्टाइल के अंदर उसको एक्सप्लेन करते थे, तो उससे कोई भी सहाफ़ी जो है वो ये तासुर लेगा कि अच्छा बैकडोर कुछ ना कुछ चल रहा है। देयर इज़ समथिंग के मामला प्रोसीड हो रहे हैं, बात आगे बढ़ रही है, कोई सॉल्यूशन ओरिएंटेड चीज़ें हो रही हैं। लेकिन फिर हम बार-बार एक सवाल किया बिलख़सूस सदीक जान साहब से, मैंने 2-4 दफ़ा, क्योंकि वो और ज़्यादा उनके राब्ते थे। तो उनसे मैंने पूछा तो कि क्या टाइमलाइन है? तो टाइमलाइन जो है वो वाज़ेह तौर पे किसी ने किसी प्लेटफ़ॉर्म पे नहीं बताई, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड जब वो बात करते हुए कहते थे, तो वो कहते थे 15 से 30 जुलाई तक हम इंतज़ार करेंगे। अगर कोई चीज़ होनी होगी तो इस टाइम में हो जाएगी, और हमें ये बताया गया है। 2-3 माह से ये गर्दान 15 जुलाई वाली सुनाई जा रही है। तो 15 जुलाई ज़ाहिर गुज़र गई, आज 16 जुलाई था। 16 जुलाई को आज सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो सवात गए थे, वहाँ पे उन्होंने कुछ तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करना था। वहाँ पे लॉ एनफोर्समेंट के लिए काम करने वाले जो जवान हैं, उनसे भी उनकी मुलाकातें थीं। एक तो मैंने वो बल्कि फिर दीर में भी गए, वो जो एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ, पुलिस एहलकार ज़ख्मी हुए, वो उनसे उन्होंने मुलाकात करने भी गए। मुलाकात की है, पता नहीं वो दीर में गए हैं या दी कहाँ पे की है। दीर के हवाले से शायद वो रिपोर्ट किया दीर जा में रहा था। अच्छा, वो आपने देखा होगा वो पुलिस एहलकार उनको बता रहे हैं अपने मसाइल। वो बड़ी बड़ी कर्ब की सूरत हाल थी। वो मैंने जब देख रहा था तो कैसे वो कह रहे हैं कि यार हमने तो ये वो उन्होंने खैर बताया कि मैंने फलां जगह पे मार भी खाई है, हम जेल में भी गए हैं, उनके साथी 2 शहीद हो गए, उस हवाले से बता रहे हैं। फिर वो बता रहे हैं कि हमें इतने पैसे मिल रहे हैं, अलाउंसेस के हवाले से शिकवा किया, और उन्होंने कहा कि आपसे सवाल होना है, आप जिम्मेदार हैं इस सब के। तो एक तो ये अच्छी चीज़ थी कि चलें वो उन लोगों के अंदर गए हैं, उन लोगों के पास जाके मिले हैं जो दहशतगर्दों का मुकाबला कर रहे हैं, फ्रंट लाइन के ऊपर लड़ रहे हैं, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस वो फ्रंट लाइन फोर्स है जो दहशतगर्दों का मुकाबला करती है, और बेशुमार कुर्बानियाँ हैं उनकी। वो रोकते हैं, दीवार बनते हैं उनके आगे, और जब उनके रोज़ाना की नजराने बुनियाद पे अफ़सोसनाक वाक़यात हो रोज़ाना रहे की हैं, वो बुनियाद पे रिपोर्ट ही नहीं हो रहे। रोज़ाना की बुनियाद पे जो है अफसोसनाक ज़रा रिपोर्ट हो रहे हैं। जितने कल भी एक बड़ा वाक़या हुआ, आज भी खबरें चल रही थी इस तरह की चीज़ें। अच्छा, अब वो वहाँ भी मिले, प्लस उन्होंने पीटीआई के जो कारकुनान हैं उनसे वहाँ पे ख़िताब भी किया। अब जो आज उन्होंने ख़िताब किया है उसमें जो उनकी जो अल्फाज का चुनाव था वो थोड़ा-सा सख्त था। अब लगा आज उन्होंने कैटेगोरिकली कहा कि आखिरी मर्तबा आज मैं आपको ये कह रहा हूँ, यानी हुकूमत से, रियासत से मुखातब करते हुए कह रहे हैं कि आज जो मैं बात कर रहा हूँ, ये आखिरी मर्तबा बात कर रहा हूँ। अच्छा, ये जो उनका आखिरी मर्तबा वाला लफ्ज़ था ना, ब्रैकेट्स के अंदर आखिरी मर्तबा,
تو اس سے ایک تو میسج یہ فوری طور پہ ملا کہ جس امید کے اوپر تحریک تحفظ آنے پاکستان، سہیل افریدی، خیبر پختونخوا حکومت، برسٹر گوہر وغیرہ وغیرہ یہ سارے تھے کہ کچھ چیزیں بہتر ہو جائیں گی، آج کے اس سٹیٹمنٹ سے مجھے لگا ہے کہ کچھ نہیں ہونے والا، کوئی اس میں پیش رفت نہیں ہے. ایک تو یہ میسج. پھر انہوں نے یہ کہا کہ عام آدمی یہاں کے پی کے اندر وہ کہتے ہیں کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ لوگ جو بھلا چاہتے ہیں ساری صورتحال کا، جو اچھا چاہتے ہیں ملک کا، وہ جو باتیں کر رہے ہیں وہ باتیں بغاوت کے اس میں آتی ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ہم اس پہ پھر ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں بچے گا. تو یہ ان کے دو جو میسیجز تھے ان کی پوری گفتگو کے اندر، ایک کہ جو اچھا چاہتے ہیں ان کی باتیں سنیں تو وہ ایسی ہیں جیسے یعنی وہ بغاوت والی ہیں، اور دوسرا کہ آخری دفعہ میں یہ بات کر آپ رہا ہوں، کو دوبارہ یاد نہیں ہے کروں گا. ہم متعدد مرتبہ خیبر پختونخوا جب سہیل آفریدی صاحب جرگے کر رہے تھے، عوام میں جا رہے تھے، ملٹری آپریشن کے خلاف آواز بلند کر رہے تھے، تو ہم نے خیبر سے لے کر اور یہ بنو اور ڈی آئی خان اس طرف تک بھی ہم نے جا کے لوگوں سے گفتگو کی. تو میرا تو اس معاملے میں بڑا کلیئر موقف تھا اور آج بھی ہے. بہت سارے لوگوں کو پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کا چیپٹر چلیں بعد میں ورکنگ ریلیشن قائم ہو گیا، سہیل آفریدی صاحب اچھے ہو گئے، لیکن وہ 5 دسمبر اور 6 جنوری کی پریس کانفرنس جو ہے وہ سب نے دیکھی ہے، ریکارڈ کا حصہ ہے جو الفاظ استعمال کیے گئے. تو سب میں ایک بات اکثر کہتا تھا کہ ان لوگوں کو شکریہ ادا کرنا چاہیے، پی ٹی آئی کا، سہیل آفریدی کا یا پی ٹی آئی پختونخوا چیپٹر کا بالخصوص، کہ یہ عوام اور ان کے درمیان ایک بفر زون کا کردار ادا کر رہے ہیں. ایک ایسی پرت جو کہ غصے کو جذب کر لیتی ہے، یا کسی پہ بلیم گیم ڈالنا ہو تو وہ سہیل آفریدی یا پی ٹی آئی کی قیادت وہاں پہ موجود ہے. صحیح بات ہے. تو اگین اس کے بعد تو پھر وہ آپ بھی بتا رہے تھے کہ کوئی ملٹری آپریشن کی انہوں نے بھی، سہیل آفریدی صاحب نے بھی کوئی اجازت دے میں دی نے ہے. وہ دیکھا نہیں ہے تفصیل، لیکن اس یہ پہ مزید چل گفتگو رہی اور ہیں. کام کر لیں گے. بجٹس وغیرہ رکھا تھا انہوں نے، اور آپریشنز جو ہیں ملٹری آپریشن، اچھا اس کے اوپر بھی میری وہ اپنی تیرا کے متاثرین واپس گئے ہیں یا نہیں گئے وہ بھی ایک وہ بھی اب دیکھیں نا. اب مدعا یہ ہے وسیم ملک صاحب اس پہ، تیرا کے معاملے کے اوپر تو فریق اول سہیل افریدی ہیں، ان کا علاقہ بھی ہے ادھر پاس سارا ان کی کانسٹیٹوئنسی ہے. جی ہاں. تو وہ کچھ بتائیں، لوگوں کے سامنے رکھیں، میڈیا کے سامنے رکھیں تو ہم اس کے اوپر میرے بات کر خیال میں اس کو سکیں گے. کرے دیں گے اسٹوری، ہم ہم کوشش کریں کریں گے ضرور. وہاں کے جو صحافی دوست ہیں ان سے چیک کریں. لیکن ملٹری آپریشنز کی جہاں تک بات ہے اس کا میکانزم کوئی نہ کوئی اسٹرکچر بننا چاہیے، کیونکہ دہشت گردی جس طریقے پہ جس سپیڈ سے بڑھ رہی ہے، جتنی اس میں شدت آ رہی ہے، اس کو کچلنے کی ضرورت ہے. اور اب یہ تب بھی ہو سکتا ہے جب حکومت کے پی کے کی ہو، وفاق کی ہو، یا وہ جو تمام لوگ ہیں سادہ فیصلہ سا ساز حل ہیں، ہے سر، 17 جب وہ اکتوبر کا سنک ہوں گے. 17 اکتوبر کا ایک جرگہ ہے پی ٹی آئی کیا پورے پختونخوا کے ہر شعبہ فکر سے وہاں پر لوگ بیٹھے تھے. ان کی ایک یونانیمس قرارداد ہے جس میں پی ٹی آئی اور اس کے ساتھ پیپلز پارٹی، اس کے ساتھ پی ایم ایل این، ساری جماعتیں موجود تھیں. مطلب وہ جماعتیں جن کے جو مرکز میں حکومت میں ہیں، ان کے جو پختونخوا کے چیپٹرز ہیں وہ اس پہ آن بورڈ تھے. اس سے مفصل آپ کو کوئی دستاویز نہیں مل سکتی. اسی کے مطابق میرے خیال میں جس دن مسئلے کا حل نکالنا شروع ہو یہ گیا. بھی چیک کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جس نے ہوسٹ کیا تھا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جنہوں نے وہ اس جرگے کو ہوسٹ کیا تھا، وہ اس جرگے کی جو اعلامیہ تھا اس کے اوپر آج بھی کھڑے ہیں یا نہیں کھڑے. کیونکہ اس کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ پیسے بھی رکھے گئے ہیں، وہ کس مد میں رکھے گئے ہیں اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. کر کے پھر آپ کے سامنے لے کے آئیں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں میرے اجازت خیال میں دیجیے. آپ کہتے رہیں، ایک آخری کامنٹ کروں گا، آپ تو امید ظاہر کرتے رہے ہیں رضوان غلزئی صاحب کل آ جائیں گے، پرسوں آ جائیں گے، وہ چھوڑ تو دیں، ان کا تذکرہ نہیں کرنا. آپ آج مایوس نظر آ ہم رہے ہیں. تو میں نہیں، لوگوں وہ سے کہتا ہوں کہ وہ ان سے گزارش کر رہے ہیں کہ رضوان غلزئی صاحب جو ہیں وہ ہمیں جوائن کریں. بہت سارے ناظرین، کیونکہ ہم نے بتایا 2-3 روز سے، تو کچھ بے شک ابھی بہت چند لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور دیکھنے والوں کا شکریہ. اپنی رائے جو ہے وہ ضرور اس سے ہمیں آگاہ کیا کریں. لوگوں نے کل لکھا ہوا تھا کہ رضوان غلزئی صاحب یا ہمیں سے کوئی بھی اگر نہیں ہے تو آپ اس کو جاری رکھیں. تو ان کا، آپ کا جو میسج تھا وہ اس کو پھر ہم نے ڈسکس نہیں کیا، وہ ہم نے اپنا وہ طریقہ کار بنا لیا، قانون بنا لیا ہے کہ بات ہوگی رضوان غلزئی صاحب نہ ہوں، میں نہ ہوں، وسیم ملک صاحب نہ ہوں. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ چیزیں آپ کے سامنے لے کے آتے رہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.